अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गुलाम अब्बासिया और आज की वीडियो में बात करूंगा भारत में 2021 का सबसे बड़ा हमला हुआ है जिसमें भारतीय फौज को 2021 में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। 23 भारतीय फौज के एहलकार जो हैं वो इस हमले में मारे गए हैं, बल्कि दर्जनों ज़ख्मी भी हुए हैं। इस पे इस वीडियो में बात करूंगा और साथ ही भारत की रियासत यूपी उत्तर प्रदेश के जो सीएम है योगी आदित्यनाथ, उन्होंने आज वैक्सीन लगाई, लेकिन जब वो अपना बयान रिकॉर्ड करवा रहे थे इसके बाद, तो उन्होंने जो ANI के जर्नलिस्ट थे उनको गाली दी। क्या वर्ड्स बोले वो आप सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहे हैं, वो आप देख सकते हैं। उस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने ये अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए और उसके बाद बड़ी डिटाई से ये कहा जा रहा है ANI पे प्रेशर डालकर कि ये उन्होंने बात की ही नहीं। हालांकि पहले एक वीडियो बनाई गई जिसमें उन्होंने ये बात की। स्लिप ऑफ टंग हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, मैं इसको ये नहीं कहता, लेकिन उनके मुंह से ये अल्फाज निकले। उसके बाद दोबारा रिकॉर्ड किया गया मैसेज, जो जाहिर बात है कि ये मैसेज वो वाला मैसेज जो पहले रिकॉर्ड किया गया था वो चलने वाला नहीं था। और आप ANI का एक ट्वीट दे सकते हैं यूपी ब्यूरो का, और उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ANI पे कितना प्रेशर है और वो वीडियो हकीकत है या फसाना। तो ये तो थी योगी आदित्यनाथ, लेकिन अब सबसे बड़ी अहम खबर ये थी कि भारत की रियासत छत्तीसगढ़ के इलाके बेजापुर में जो नक्सल थे वादी, जो वहाँ पर मौजूद माओ बागी, उन्होंने भारतीय फ़ौज के ऊपर अटैक किया, जिसमें 23 इंडियन फ़ौज के जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स होती है CRPF, उनके जो जवान थे वो मारे गए, जबकि बड़ी तादाद में ये लोग ज़ख्मी हुए। हालांकि ये कहा जा रहा है कि जवाबी कार्रवाई में जो ऑपरेशन हुआ था उसमें 25 से 30 नक्सल जो माओ बागी हैं वो भी मारे गए हैं, लेकिन उनकी तरफ से अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं हुई। इसके ऊपर भारत में खासे सवालात उठ रहे हैं कि ये इंटेलिजेंस फेलियर था और ये इतनी बड़ी कैसे कार्रवाई हो गई कि भारत की जो फौज थी वो ट्रैप हो गई। मैं इसकी सारी हकीकत आपको बताऊंगा, कितने जवान इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे थे, और ये बात जहन में रखिएगा कि ये स्ट्रेटेजी गलती थी या इसे इंटेलिजेंस सिस्टम की नाकामी समझा जाए। इसके ऊपर अब भारत में बाकायदा जो है वो आवाज़ उठ रही है, क्योंकि माओ बागियों ने खुद ही जंगल में मौजूदगी की खबर फैलाई थी और उसके बाद इंडियन फोर्सेस ने वहां पर ऑपरेशन किया, जंगल में झड़पें हुई, जिसके नतीजा में 23 के करीब CRPF के जो जवान थे वो मारे गए और बड़ी तादाद में लोग जो ज़ख्मी हुए, जो उनके जवान, उनको भेज दिया गया मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में और उनकी वहाँ पर ट्रीटमेंट हो रही है। पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इस ऑपरेशन में जो जुमे के रोज़ हुआ उसमें CRPF, डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड, स्पेशल टास्क फोर्स, कोबरा बटालियन के 2059 जवान सकमा और बेजापुर के मुख्तलिफ इलाकों से नक्सल बागियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए रवाना हुए थे, और इनमें नसापुर कैंप के 420 जवान, मनपा कैंप के 483 जवान, ओरसोर कैंप के 200 जवान, पामड़ कैंप के 195 जवान और तरमीम कैंप के 760 जवान शामिल थे। ये मैं आपको डाटा बता रहा हूँ सारा कि कितनी बड़ी तादाद में ये वहाँ पर गए। और उसके बाद क्या हुआ वो सारी चीज़ें मैं अब आपको बताता हूँ कि सिकमा और बेजापुर की सरहद जो बॉर्डर है वह पर वाक़या तरान के जंगलात में ये जो है वो आपस में इनकाउंटर हुआ, जिसके नतीजा में 23 कम से कम 23 भारतीय फौजी जो हैं एहलकार हैं वो मारे गए हैं। इसमें माओ बागी जो हैं वो 1967 से भारत में अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, अपने राइट्स के लिए जंग लड़ रहे हैं, और उनका ये मानना है, उनका ये कहना है कि ये मुसल्लह तहरीक इस वक्त भारत की आधी रियासतों के 60 डिस्ट्रिक्ट्स में जारी है। अच्छा, उसमें जो इन रियासतों में जिनमें ये जारी है उनमें छत्तीसगढ़, कर्नाटका, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और मगरबी बंगाल शामिल है। ठीक है, उसके बाद छत्तीसगढ़ इस जो इनकी आपस में इनकाउंटर्स हो रहा है और जो ये माओ बागीज़ की मूवमेंट है जिसको भारत टेररिज्म से जोड़ता है, इसका जो मेन मरकज़ है वो छत्तीसगढ़ है। और ये जो लड़ाइयाँ हैं, ये जो झड़पें हैं, ये भारतीय रियासत वो जो माओ बागी हैं
جو نکسل ہیں وہ یہ کہتے ہیں ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ یہ جو طبقات کی جنگ ہے اور جو ظلم و ستم اور جو ناانصافی چھوٹے قبیلوں پر جاری ہے اس کے خلاف یہ وہ سٹرگل کر رہے ہیں. اچھا، نریندر مودی کے دور پہ اس موومنٹ میں مزید تیزی آئی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے 2021 کا سب سے بڑا حملہ یہ دیکھا جس میں خود ہی خبر پھیلائی گئی کہ جنگلز میں موجود ہیں اور اس کے بعد یہ اٹیک ہوا. اس کے باعث انڈیا میں ہر سال اس سے پہلے بھی سینکڑوں ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور صرف 2000 سے اب تک سینکڑوں لوگ اس لڑائیوں میں مارے جا چکے ہیں. ان میں 2700 سے زائد فوجی انڈین فوجی بھی شامل ہیں. اچھا، انٹیلیجنس فیلئر جو وہاں کے CRPF کے ڈائریکٹر ہیں جنرل کلدیپ سنگھ، وہ یہ کہتے ہیں کہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں ہے، لیکن جو وہاں کے پولیٹیشنز ہیں راہل گاندھی سمیت جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ یہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں ہے. تو انہوں نے خود ہی خبر پھیلائی اور آپ کی اتنی بڑی فورس، جیسا کہ میں نے آپ کو پوری ڈیٹیلز بتائی کہ 2059 جوان تھے اور اس کے باوجود بھی آپ ان کے اوپر قابو نہیں پا سکے. اب میں آپ کو پاسٹ میں لے کے جاتا ہوں. پاسٹ میں چھتیس گڑھ میں جو سب سے زیادہ متاثرہ علاقہ رہا ہے، اس میں اس سے پہلے کیسے بڑے حملے ہو چکے ہیں. شام گیری ہے 9 اپریل 2019. اس میں دانتے واڑہ کے انتخابی علاقے میں لوک سبھا کے انتخابات میں ووٹنگ سے عین قبل نکسلیوں نے انتخابی مہم کے لیے جانے والے BJP کے رکن اسمبلی بھیما مانڈوی کی کار پر حملہ کیا. بھیما مانڈوی کے علاوہ ماؤ نوازوں کے ساتھ اس حملے میں 4 سیکورٹی اہلکار بھی ہلاک ہوئے تھے. اس کے بعد میں آپ کو لے کے آتا ہوں 24 اپریل 2017 درگ پال، یہ بنتا ہے ضلع سکما کے دور پار کے قریب ماؤ نوازوں کے ایک حملے میں سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے 25 اہلکار اس وقت ہلاک ہو گئے تھے جب وہ سڑک کی تعمیر کو سیکیورٹی فراہم کرنے کے درمیان کھانا کھا رہے تھے. تو اس کے بعد اب میں اور پیچھے تھوڑا سا لے کے جاتا ہوں. 25 مئی 2013 بستر کی وادی درپا میں ماؤ باغیوں کے ایک حملے میں ٹرائبل رہنما مہندر کرما، کانگریس پارٹی کے صدر نند کمار پٹیل، سابق سینٹرل منسٹر ودیا چرن شکلا سمیت 30 افراد مارے گئے تھے. اس کے علاوہ 29 جون 2010 ماؤ باغیوں نے نارائن پور کے ضلع دھڑوڑی کے مقام پر CRPF کے اہلکاروں پر حملہ کیا تھا اور اس حملے میں بھی 27 پولیس اہلکار جو ہے وہ مارے گئے تھے. اس کے بعد 17 مئی 2010 ماؤ باغیوں کے ایک اور حملہ ہوا. سکما جانے والی ایک بس کو بارودی سرنگ سے نشانہ بنایا گیا جس میں سوار 12 اسپیشل فورس کے پولیس افسران سمیت 36 افراد مارے گئے تھے. اس کے بعد CSPF کے اہلکار بستر کے تار مٹیلا میں سرچ آپریشن میں نکلے تھے جہاں مشتبہ ماؤ باغیوں نے بارودی سرنگیں لگا کر 76 جوانوں کو ہلاک کر دیا تھا اور یہ واقعہ ہوا تھا 6 اپریل 2010 کو. اس کے علاوہ 12 جولائی 2009 کو راج نند گاؤں کے مانپور علاقے میں ماؤ باغیوں کے حملے کی اطلاع ملنے کے بعد وہاں پہنچنے والے پولیس سپرنٹینڈنٹ ونود کمار چوبے سمیت 29 پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا گیا اور انہیں بھی وہاں پر ہلاک کر دیا گیا. 9 جولائی 2007 CRPF اور ضلعی پولیس فورس کے جوان ماؤ باغیوں کی تلاش میں نکلے اور وہاں پر پلمٹا کی بیس کیمپ واپس جا رہے تھے کہ ماؤ باغیوں کے حملے میں 23 جوان وہاں پہ مارے گئے تھے. اس کے بعد 15 مارچ 2007 بیجاپور، جہاں پہ ابھی یہ واقعہ ہوا کہ رانی بودلی میں ایک پولیس کیمپ پر ماؤ باغیوں نے آدھی رات کو حملہ کیا تھا اور شدید فائرنگ کی تھی. اس کے بعد باہر سے کیمپ میں آگ بھی لگا دی تھی اور اس حملے میں بھی 55 پولیس اہلکار مارے گئے تھے. تو یہ بہت بڑی الارمنگ سچویشن ہے بھارت میں جو علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں اس حوالے سے، اور یہ اس حوالے سے اب تک کی سب سے بڑا اٹیک تھا جس میں بڑی تعداد میں بھارت کی فورسز کا نقصان ہوا ہے. اور اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کے سامنے تمام حقائق رکھوں. اور نریندر مودی جب سے آئے ہیں اس کے بعد اس موومنٹ میں مزید تیزی آئی ہے. اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا. فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ نے کے بعد.